बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो वजीफ़ा है ना कि 500 मरतबा पढ़ें, अल्लाह ताला आपके हालात को ऐसे हालात फेरेगा, आपके हालात के ऐसे हालात फेरेगा, आपके हालात के ऐसे हालात फेरेगा कि एक दौलत का तूफान होगा है। वो बड़ा ज़बरदस्त शेर है, मेरे जहन में नहीं आ रहा कि ये पता नहीं कौन सा तूफान है और उसके अंदर से जाना है। अगर किसी को पता है तो ये कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं देखूंगा कि आप कितने पानी में हो। तो दोस्तों, ये वजीफा जो है ना, ये बताने से पहले मैं एक बात आपको कहना चाहता हूँ कि वो शायर है ना, कहता है कि अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले। क्या कमेंट में देखता हूँ, वो लिखता है, कमेंट में आप लिखना है, या आपने, मैं मान जाऊंगा आपको। और अगर ना जवाब दे पाऊँ तो डरा ना किया करें, मैं हर कमेंट अल्हम्दुलिल्लाह खुद पढ़ता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह ताला खुद है। और अगर जो आर्ट या दिल का निशान मैं देता हूँ ना, जो लाइक करता हूँ, ये खुद करता हूँ। इसीलिए तो मेरे आपके नामों से मैं आपको पहचानता हूँ। अच्छा, ये कमेंट में लिखें, अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, और अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। तो पता ही है क्यों मैंने शेर पढ़ा? ऐसे अल्लाह वालों का बताया हुआ वजीफा, ये ऐसे अल्लाह वालों का वजीफा है जो अल्लाह से मिला देते हैं। और जब देखो हम किसी अमीर बंदे से, कोई बड़ा दयालु बंदा, ये हिंदी का लफ्ज़ है दयालु यानी बड़ा खैर खैरात करने वाला बंदा, हम गरीब बंदे चले जाते हैं, कहते हैं कि भाई हमें ज़रूरत है, कोई डोनेशन दे दो, कोई इमदाद कर दो, वो दे देता है। तो जब हम अल्लाह से ही मिल लें, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं, तो फिर अल्लाह से क्या डरना? अल्लाह तो खुद कहता है मुझसे मांग, तू मांग, एक बार मांग के तो देख, फिर देख क्या तमाशा होता है। तो दोस्तों, एक ऐसा अमल है कि भाई कहने लगे कि 2 दिन में मेरे हालात ठीक हो गए हैं। दो अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। बल्कि एक बंदा था, वो कहता था कि मैं जिस चीज को मांग लूँ ना, है, हो सकता है कि 5 7 10 दिन गुजर जाएं, हैं, कभी कभी 6 माह गुजर गए, लेकिन जब वो मुझे मिली ना, तो वो चीज उठाकर मैं आगे पीछे लोगों को दिखाता और कहता कि भाई तुझे याद है कि मैंने महीना पहले ये कहा था मुझे मिल जाए, देख मिल गया। इसी तरह कि जब आप रब से, ये अमल मैंने जो अमल आपको बताऊंगा, बंदा कहता है कि मैं जिस चीज को मांग लूँ ना, वो मुझे मिल के रहती है। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। तो ऐसा अमल है जो आपके हालात बदल देगा, अल्लाह खैर करे। आप दिनों में देखोगे, हैं जी। मैंने एक बंदे को जब अमल बताया ना, कहने लगा 4 दिन में मेरे पास पहले 4 दिन पहले कर्जा था, लोगों का माल, हत्ता के ऐसा दौर उस पर आ गया था कि कर्जा जब वो लेने वाले लोग आ जाते ना, तो उन्हें कहता आप खड़े हो मेरी दुकान पर, मैं आपको देता हूँ। चला जाता किसी और रिश्तेदार के पास, भाई थोड़ा सा पैसे दे, अब उससे कर्जा लेके इसका कर्जा उतारता। अब 4 5 दिन गुजरते, 10 दिन गुजरते, वो बंदा लेने आता फिर किसी और के पास, यानी कर्जा लेकर कर्जा उतारता था। ये किधरे साढ़े अपने मुल्क पाकिस्तान वाली गल तो नहीं है मजाक किया है मेरा मालिक इस मुल्क के पाकिस्तान पर, मजाक भी नहीं करना चाहिए वैसे। अल्लाह हमारे मुल्क पाकिस्तान पर, ये मुसलमानों का नुमाइंदा है, बड़ा बड़ा नुमाइंदा है ये पूरे दुनिया के मुसलमानों का। अल्लाह हमारे मुल्क पर करम करे, फजल करे, और जितने परेशान हैं इस दुनिया में, बाकी हमारे मुल्क के अलावा भी हैं जी अहले ईमान, अल्लाह उन पर करम करे। तो दोस्तों, ऐसे हालात थे, कहने लगा 4 दिन पहले कुछ भी नहीं था, हैं जी। फिर अल्लाह ने इतना नवाजा, इतना नवाजा कि सरकार की रहमत ने मुझे खूब नवाजा, सरकार की रहमत ने, सरकार की रहमत ने मुझे खूब नवाजा। ये इसमें शक नहीं कि ताहिर सा नकम्मा नहीं कोई। तो अर्ज इस तरह के मैं आपको वजीफा बताता हूं, है, इसमें कोई शक नहीं कि हम नकम्मे हैं, लेकिन जब हम अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह अता करता है। वजीफा बताता हूँ, गुजारिश है एक लाइक इस वीडियो को दें, अपनी मोहब्बत का इजहार करें,
کمنٹ بھی کریں، اپنا نام شہر کا نام لکھ دیا کریں تاکہ آپ کو عمل کی اجازت ہو. نہ جواب دے پاؤں کوئی مسئلہ نہیں، میں پڑھتا ہوں. اب ٹائم نہیں ہوتا یار، کس کس کو میں دوں گا. اگر مثال روز کے پورے چینل کے 500-700 اگر ایک بات ہے 1000 کمنٹ آتے ہیں تو پھر سوچیں نا کس کس کو. دوبارہ کمنٹ بھی کریں، اور چینل پر اگر نئے ہیں تو کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کر دیں. ایک دعا ہے جو کہ قرآن میں درج ہے، کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. آیت کریمہ کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ وہ آیت ہے کہ بڑے بڑے میں نے دیکھے ہیں کہ کروڑوں فالورز والے علماء نے بتایا کہ یہ بہترین استغفار ہے، اور استغفار کرنے والا بندہ کبھی کبھی بھوکا رہ جائے، بے عزت ہو جائے، بن کپڑوں کے رہ جائے. کپڑوں سے بن سے مراد یہ نہیں کہ ننگا ہوگا، معاذ اللہ نعوذ باللہ، لیکن ایک بات ہے نا کہ پھٹے پرانے ہیں جی، اوپر ٹاکیاں لگی ہوئی ہیں، اس طرح کے کپڑے پہنے ہیں یا بہت پرانے ہیں، ایسا نہیں گزرے گا. کپڑے بھی لے گا، جوتے بھی لے گا، روٹی بھی کھائے گا، دوسروں کو بھی دے گا. استغفار کی جو بندہ عادت بنا لینا، کوئی بھی استغفار ہو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھو، لکھا ہوا آ رہا ہے. استغفر اللہ پڑھو، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. اور یہ وظیفہ ہے آیت کریمہ کا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس قدر یہ شاندار، اس قدر یہ شاندار عمل ہے کہ یا اللہ میں ہی ظالموں میں سے ہوں. جب بندہ یہ کہہ دینا، سب کچھ سمجھ لو کہ اس نے سب مٹ کر دیا رب کے آگے کہ اللہ میں پریشان ہوں. آپ کیا کریں، نماز تہجد کے بعد، ہیں جی، نماز تہجد کے بعد 500 دفعہ. اور یہ تہجد کی جو نماز آپ پڑھو گے نا، یہ لیٹ نہیں پڑھنی، یاد رکھیں. پڑھتے ہوئے نماز فجر کا ٹائم نہیں ہونا چاہیے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ جلدی سو کر، ٹھیک ہے، ٹائم سے اٹھیں. یعنی کہ اگر آپ نماز عشاء کے بعد سو جاتے ہو تو رات کے اگر 1-1:30 بجے بھی اٹھ پڑو، یا سردیوں میں مثال کے طور پر عشاء 7 بجے ہو جاتی ہے، آپ 9 بجے تک سو جاؤ تو آپ 12 بجے بھی اٹھ سکتے ہو. یاد رکھیں سو کر اٹھ پڑو گے تو آپ کا تہجد کا ٹائم ہے. یہ میرا فرقہ ہے، میرا عقیدہ ہے. کئی بندے کہتے ہیں نہ سو جاؤ گے تب بھی تہجد ہوگی، میں نہیں مانتا. میں جو وظیفہ بتا رہا ہوں اس میں سونا شرط ہے. یہ کم از کم 11 دن عمل کریں، 11 دن عمل اس کو جاری رکھیں. 500 دفعہ آیت کریمہ تہجد پڑھنے کے بعد آپ پڑھیں. تہجد کے 4 رکعت پڑھیں، 2 کر کے پھر 2 کر کے، 2 ٹھیک ہے جی. یعنی 2 نوافل جو ہوتے ہیں نا تہجد کے، تہجد کی نیت کر کے 4 رکعت پڑھیں اور 2 کر کے پڑھیں. اور اس کے بعد 500 دفعہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ کے دعا کریں. آپ یقین کریں کہ بندہ کہتا ہے کہ 4 دن پہلے میں مقروض تھا، جو کہ میں نے پہلے بتایا. ایک قرضہ بھی کس طرح اتارتا تھا، ایک سے قرضہ لیا دوسرے کا اتارا، پھر اس کا اتارنے کے لیے تیسرے سے لیا، تیسرے کا اتارنے کے لیے چوتھے سے لیا، اور 4 دن کے بعد میرے پاس پیسہ ہی پیسہ ہو گیا. ایسا اللہ تعالیٰ نے اس کے کاروبار میں، رزق میں اللہ نے ایسے اسباب پیدا کیے، برکت ہو گئی کہ اس کے پاس پیسہ ہی پیسہ ہو گیا. تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حالات ایسے بدلیں گے کہ حالات کو بھی چکر آ جائیں گے جی. نماز تہجد کے بعد 500 دفعہ آیت کریمہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حالات بدلیں گے. 11 دن کا یہ عمل ہے. کتنے دن؟ 11 دن، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. بہت شکریہ، امید ہے کہ یہ وظیفہ آپ کی زندگی بدل دے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.